दिखाने, अल्लाह की शान और रसूल अल्लाह की शान दिखाने मैं आया, फिर वापस मैं लौट जाता हूँ। ऐसा दुनिया में पैदा होने के बाद हमारा काम क्या है? अल्लाह ताला बोला अल्लाह अल्लाह के रसूल अल्लाह की शान दिखाओ, उसकी शान दिखा को वापस लौट जाओ। वापस आने के बाद अल्लाह ताला हिसाब किताब पूछता। क्या पूछता है? यहाँ दुनिया में आते हमें जाते के साथ जरूर हमारे पूछती जो हमारे जेमा में हाथ डाल को क्या है निकाल करती ना, ऐसा हाँ अल्लाह ताला क्या अगर मर्द बना सुबह को जाता है, शाम को घरा में आते के साथ गले की पट्टी पकड़ती के मया से ही करती के जेमा में हाथ डाल को निकाल रहे माटी में क्या करता है, क्या कमाया निकाल करती ना। ऐसा जैसा तुम्हारे घर कई को निकाल करती है भाई को उसके जोरू उसके बच्चा को उसे पालने उसका घर को अच्छा सजाने के वास्ते क्या कि खाने पीने के वास्ते न मांगती है। ऐसा अल्लाह ताला तुझे मैं दुनिया के अंदर उसकी नियामतें भेजा, उतने चीज़ें तुझे दिया, खिलाया पिलाया, अब तू वापस मेरे पास आया ना, तू मेरे वास्ते क्या ले लगा है? तू मेरे वास्ते क्या ले लगा है? तुम्हें करोड़ों रुपए ले लेकर चल जाओ, अल्लाह ताला को पसंद नहीं आते। अरबों बिल्डिंग लेकर चल जाओ, अल्लाह ताला को पसंद नहीं आते। तुम्हारे कितने कितने प्रॉपर्टियां ही ले चल जाओ, अल्लाह ताला को पसंद। अल्लाह ताला को पसंदीदा चीज क्या है? अल्लाह ताला की इबादत, अल्लाह ताला की इबादत। तुम्हारी नमाज काम आएंगे, तुम्हारा रोजा काम आएगा, तुम्हारा हज काम आएगा, तुम्हारा ज़कात काम आएगा, तुम्हारे ये नेक अमल काम आएंगे, ये जिक्र काम आएगा। ये काम देखो कर रही हमें जिक्र, ये कौन भी दुनिया वाला अवार्ड देने की जरूरत नहीं, ना मैं दे सकता हूँ, ना कोई कायनात के अंदर कोई इन्हें शब्बीर मुर्शद देती, ना उनको भी कभी फकोर भी देते नहीं। हमें आरिफ हलाल सिर्फ और सिर्फ अल्लाह अल्लाह के रसूल को खुश करना। किसे खुश करना है? अल्लाह अल्लाह के रसूल को खुश करना है। शब्बीर मुर्शद खुश हो गया तो क्या भी जन्नत के उनकी बाप की जन्नत नहीं उन्हें दयालने के वास्ते है क्या? मैं खुश कर डाले तो मेरे बाप की जन्नत क्या? दुनिया के अंदर किसकी बाप की जन्नत नहीं है। जिसे खुश करना उसे खुश करो, जिसकी जन्नत है उसे खुश करो। अब किसकी जन्नत? अल्लाह के रसूल फरमाया कि जन्नत आपको इमाम हसन हुसैन की जन्नत। इमाम हसन हुसैन अहले शबाबुल जन्नत, जन्नत के सरदार कौन? अहले शबाबुल जन्नत। और औरतों के सामने औरतों के जन्नत में सरदार कौन? हजरत फातिमा ज़हरा। हम ना खुश कराना सो किसे? इनको पंजतन पाक। अगर हमें उनको खुश कराए करको बोले तो अब देखो मैं आया कप्पा में आई हूँ, कप्पा में आको मैं क्या हाँ घर लेना कि प्रॉपर्टी लेना, क्या करता हूँ बीच में सब घरों को जाको पूछता नहीं क्या तुम्हारे घर देती, क्या तुम्हारे घर में भाड़े को देती क्या? मैं क्या करता हूँ बीच में एक ब्रोकर पकड़ता हूँ। क्या पकड़ता हूँ? एक एजेंट को पकड़ता हूँ ना। की घर को बोला तो एजेंट को ब्रोकर को मालूम रहता है कौन सा घर भाड़े को है, कौन सा घर सेल को है, कौन सा घर माटी बेच को है, कौन कौन क्या क्या करना है उसे मालूम है। उसका नहीं गया तो मुझे आसानी से मिलता। ऐसा क्या करती है हमें जाती, घर पसंद आया, घर पसंद आने के बाद क्या करता हूँ, देखो भाई ये पसंद आ रहा, उन्हें क्या करता है ओनर को बुला करता है। कौन क्या बोलता है? ओनर को बुला, इसका मालिक कौन, इसके पेपर रखने वाला कौन, इसकी सनद रखने वाला। अब ये घर में रहना तो इसका मालिक कौन, इसका सनद रखने वाला कौन तो भी ब्रोकर को जाकर इसकी मन ले जाकर अग्रीमेंट करा लेता, क्या रजिस्टर करा लेता ब्रोकर के हाथ से। अगर रजिस्टर ब्रोकर के हाथ में करा दिया तो ब्रोकर भी बहुत बड़ा चोर, वो ब्रोकर के सामने उन्हें कराने वाला आदमी भी बहुत बड़ा बेवकूफ होता ना। बेवकूफ अक्लमंद आदमी अच्छा आदमी क्या करता है, बुलाओ ओनर को, इन्हें भी बुला, ओनर को इन्हें भी बुला, सामने ओनर बैठ को तेरी सनद देखो, हो बात तेरी प्रॉपर्टी कर बोल को सनद मिली तो डॉक्यूमेंट अच्छे रहे तो क्या करती है हमें क्या करती वो चीज लेती, वो चीज लिए तो तब हमारी चीज बनती। तुम्हें ब्रोकर करने जाकर तुम्हें साइन करा ले तो हमारी चीज बनती है, वो क्या होती है हमें बेखौफा। ऐसा कायनात का कैसा किस्सा है, मैशर का भी ऐसा किस्सा। वहाँ मैशर के अंदर क्या भी घरा प्रॉपर्टियां नहीं रहते, मैशर के अंदर 21 प्रॉपर्टी जन्नत, जन्नत के महलात, और वो पूरी प्रॉपर्टी के मालिक हसन हुसैन। कौन? इमाम हसन हुसैन। वो प्रॉपर्टी सरकार मदीना फातिमा ज़हरा अली और हसन हुसैन। हम ना जो चीज भी होना उनका ने हमें क्या करना, मांगना, हमें लेना। अगर उन्होंने दिए कर को बोले तो हमारा होगा बेड़ा पर। दुनिया के अंदर तुम्हें किस कने भी जाको बोला, कोसा पीर बोला तो जन्नत दिलाता है, तो झूठा, उन्हें दिला नहीं सकता कि उसके बाप का माल नहीं जन्नत। जन्नत अल्लाह ताला रसूल अल्लाह को दिया, रसूल अल्लाह इमाम हसन हुसैन को दिया। कोई इमाम हसन हुसैन किसी दूसरे को देखो ही क्या, देखो ही तो दिखाओ हमें उनका नहीं मांगेंगे। ऐसा आको दुनिया के अंदर सारी पीरी मुरीदी सारे औलिया अल्लाह क्या है, ये सिर्फ आको बीच में क्या है, जन्नत तक बुलाले को जाने वाले आदमी। क्या तक? जन्नत तक बुलाले को जाने वाले चीज़। अगर हमें ये चीज़ अगर समझे नहीं, अगर ये अकीदा रखे नहीं तो क्या होता है, जन्नत को जाना तो भी क्या है, हमें इनका दामन अच्छा थामना। किसका दामन थामना? पंजतन पाक औलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन का दामन थामे तो हमें पूरा कामयाब होती। अब उसके वास्ते खानखा में हमें जिक्र कई को करती हैं, कई को इनकी मदद तलब करती हैं। की कर को बोले तो जब मदद तलब करती हैं खुद उन्होंने आंखों रहती है, खुद उनके अरवाह पाक उनको ऐसी ताकत रहती है। देखो गौसे पाक को क्या करे, मुरीदा गए कि नहीं, रमजान का महीना
بولے غوث پاک ہمارے گھر میں دعوت کرو، ہمارے دعوت ہے افطاری کی دعوت کو، تمہیں آؤ. اور ایک مرید گیا غوث پاک میرے گھر میں آؤ. ایسا جا کو 70 مریداں بھی گئے، 70 مریداں کو میں آتا ہوں گئے غوث پاک. دیکھے تو غوث پاک 70 مریداں کے گھر کو بھی گئے. دوسرے دن صبح فجر ہوئی، انہیں باجو والا بولیا دیکھو میرے گھر کو غوث پاک آئے. انہیں بولا اے جھوٹ بول رہا تو، میرے گھر کو غوث پاک آئے. پھر اور ایک جنا سنے اے میرے گھر کو غوث پاک. اب ایک انسان ایک ہی چکنا گھر کو جا سکتا، ایک انسان ایک گھر کو جا سکتا نا. اب میں ایک ٹائم کو یہاں رہتا ہوں نا، مدور کو نہیں جا سکتا نا، میسور میں نہیں رہتا نا. غوث پاک کو ٹائم کو کیا ہوئی، فجر کی نماز شام کو جا کو 70 آدمی بھی لڑنا شروع کرے. فجر کی نماز کے ٹائم فجر کی نماز ہوئی، سب جنے بولے دیکھ بھائی تو بھی جھوٹ بول رہا، تو بھی جھوٹ بول رہا. کیسا ایک انسان، ایک واحد انسان کو ایک گھر کو جانا تھا، یہ 70 گھران کے 70 آدمی لڑ رہے ہیں. چلے کام کریں گے تو میں سب جھوٹ ہے. غوث پاک کس کے گھر کو گئے تھے؟ اس کے گھر کو گئے تھے، گھر کو مان لیں گے. چلو غوث پاک کے پاس گئے، جا کو بولے یا شیخ عبد القادر جیلانی، سب جنے بول رہی کہ تمہیں کل افطاری کو اس کے گھر میں بھی تھے، اس کے گھر میں بھی تھے. افطاری کا مطلب کیا ہے؟ افطاری کا ٹائم فرق نہیں آتا. افطاری کا ٹائم پورے ملک پورے محلے کو ایک ہی چیک ٹائم آتا. کو سا تمہارے گھر کو الگ ہے. اب اذان ہو رہی تو ٹیپ تو پڑی تو کیا ہے، سب جنے ایک ٹائم کچھ کھولنا افطاری. اب بہت پورے جنے کیا بول رہے، ایک ہی وقت ایک ہی لمحے میں غوث پاک ہمارے یہاں تھے. غوث پاک کے پاس جا پوچھے یا غوث پاک تمہیں بولا لو کہ تمہیں کس کے گھر میں تھے؟ غوث پاک بولے میں سب کے گھر میں تھا. 70 جگہ بھی 70 مریداں کے بھی گھر میں تھا. یا شیخ عبد القادر جیلانی 70 مریداں کے گھر میں بھی 70 جسمہ لے کو 70 جگہ بھی میں موجود تھا. 70 جگہ بھی میں موجود تھا. پریشان ہوئے کیسا ہو جاتا ایک انسان ہی، تمہیں دکھ رہی ہے 70 جگہ کیسا. غوث پاک بلا لگا باہر، خانقاہ کے باہر ایک پیپل کا جھاڑ تھا، پیپل کا جھاڑ تھا. دکھائے یہ جھاڑ دیکھے اس کے پتے دیکھے، کیا پتے دیکھے، سب پتے ایک جیسے ہی کیا. پوچھے مریداں کو، سب بولے یہ پتا بھی سیم، یہ پتے پورے ایک ہی جگہ جیسے ہوتے ہیں، پورے ہریش رہتی ہیں، وہ سائز کے رہتی ہیں، سب پتے بھی ایک ہی جگہ سائز کے. ہاں غوث پاک سب جگہ ایک پتے ایک ہی جگہ جھاڑ ہے مگر پورے پتے ایک طرح کے ہیں. پھر بولے غوث پاک اب اٹھا کو نظر دیکھو. جب دیکھتی ہزاروں لاکھوں پتے رہتے ہیں، ہر پتے کے پر غوث پاک کی تصویر، ہر پتے کے پر بھی غوث پاک کی تصویر آتی ہے. بولتی ہیں جس طرح یہ اللہ تعالیٰ قدرت مجھے رکھا ہے کہ کوئی مرید مجھے کون سے بھی حال میں بلائے، مجھے اتنی طاقت ہے کہ ہر جگہ ایک ہی وقت پہ لاکھوں جگہ میں جا سکتا. ہمیں وہ سلسلے کے مریداں، ہمیں ان کے در کے کتے، ہمیں معمولی نہیں. ہم نے اپنے آپ کا سمجھے کر کے بولے تو غوث پاک کا سلسلہ، غوث پاک کا مرید بہت بڑا مرید، غوث پاک کا مرید بہت بڑا مرید. ہمیں اپنے آپ کو فٹ پاتے ہیں 3rd کلاس میرے بڑا سمجھ جا رہی ہوں. ہمارا عہدہ، ہمارا مرتبہ غوث اعظم دستگیر کے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ غوث اعظم دستگیر کا مرید دوسرے سلسلے کے مشائخ، دوسرے سلسلے کے شیخاں کو بولے تو پیراں، ان کے سے بھی بڑھ کر ہمارا مرید کا درجہ دوسرے شیخاں سے بڑھے. جیسا دوسرے سلسلے کے انڈے، دوسرا سلسلہ کا ہمارا دوسرے سلسلہ کا مرغا کیسا. اب مرغا آنا کو بولے تو اسے انڈے سیکنا، انڈے سیک کو کہتے کی مہینے ہو کو انہیں بڑا ہوتا انہیں بچپن میں بانگ نہیں دیتا. مرغا کب بانگ دیتا؟ سو بڑا ہوا تو نا بچہ چھوٹا مرغا بانگ دیتا ہے. کہتے مہینے کا ہونا مرغا ہو بانگ دینے کا واسطے، 6 مہینے 8 مہینے کا مرغا ہونا. اب اس کی زندگی کہتے مرغے کی 2 سال 3 سال 2 سال. اب 6 مہینے کا بولے تو اس کی آدھی زندگی زندگی انہیں گزاریا کو بولے تو تب انہیں مرغا بنتا. سو غوث پاک بول رہے ہیں میرا مرید جب بن جاتا ہے انہیں ایک مرغے کے سر کا، اور دوسرے جتنے بھی مشائخ کے سلسلے کے مریداں انہیں انڈے کے سر کا، وہ حساب کا مرید اس کا. اب ہمیں غوث پاک کا ایسا سلسلہ، غوث پاک کا ایسا کرم. دیکھو ساری دنیا کے اندر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیں تاکی مانتی، کیونکہ اللہ کے رسول سب سے بڑے کائنات کے اندر. جب معراج کو گئے سرکار دو عالم کیا کرنے گئے؟ معراج کو کہیں کو گئے؟ معراج کو اللہ تعالیٰ سے ملنے کے واسطے. اب معراج کسے بولتے؟ سو اللہ تعالیٰ کو کوئی کائنات میں دیکھا نہیں. سر دیدان کی آنکھوں سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی ایک دنیا کے اندر واحد شخصیت جو اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھا. ولیان دیکھے رہیں گا اپنے تصور سے، اپنے روحانی طریقے سے، مگر سر سے اپنے جسم کی آنکھوں سے ایک ہی دنیا کے اندر شخصیت سرکار مدینہ اللہ تعالیٰ کو دیکھے. وہ معراج بولتے ہیں. وہ معراج کسے بھی اللہ تعالیٰ نصیب نہیں کرتا. ہمیں بھی مرگے بعد اللہ تعالیٰ ملیں گا، مگر زندے کے اوپر نہ کوئی غوث کو ملا، نہ قطب کو ملا، نہ قلندر کو ملا، نہ کوئی اس دنیا کے اندر انسان اپنے جسم کی آنکھوں سے دیکھو ہے اللہ کو. صرف اللہ کے رسول ہمارے سرکار مدینہ دیکھا. ایک موسیٰ علیہ السلام خالی ایک نور، اللہ تعالیٰ کا ایک نور، سوئی میں سے کروڑوں حصے چھوٹا نور دیکھے تو اندھے ہو گئے. موسیٰ علیہ السلام اندھے ہو گئے، نبی ہو کو، رسول ہو کو.
اللہ تعالیٰ کے اتنے بڑے بزرگ انسانوں کو یہ کروڑوں حصہ نور دیکھو انہوں بے ہوش ہو گئے. ہمارے سرکار مدینہ کی شان دیکھو کہ انہوں سر کے دیدوں کی آنکھوں سے اللہ کو دیکھے مگر کیا بھی نہیں ہو, نہ بے ہوش ہوئے نہ کوئی ان کو کیا بھی ہے. ان کی شان دیکھو, جب رسول اللہ جیسی ہستی اللہ کو دیکھتے اسے معراج بول. اب ساری کائنات میں اب دیکھو مولا علی کیا بولے, یا علی تمہاری معراج کیا مرتبہ, معراج کر کے بولو سب سے بلند مرتبہ. ساری کائنات کے ہم جی رہی گئی کو, یہ جنت کہیں کو, یہ سب بھی جنت, یہ سبھی کہیں کو بولو ہمیں جی نہیں سو. یہ صرف اور صرف اللہ کے دیدار, اللہ تعالیٰ ہم نہ ملتا ہے کر کو ہمیں جنت ہو جاتا ہے. یہ ہماری آخری مقصد, ہمارا مقصد کیا ہے, اللہ تعالیٰ کو ملنا. کیا ہمارا مقصد ہے, اللہ تعالیٰ کو دیکھنا. ساری دنیا کا مقصد یہ ہے اللہ تعالیٰ پیدا کرے, جنت بھی کہیں کو دے رہا ہے, جنت میں رہتا ہوں, جنت میں آئے تو مجھے دیکھ سکتی کر کو. اللہ پورے بزرگان دین اولیاء اللہ کیا کرتے سو, ہمیں مر گئے تو ہمیں جنت ہوئی. دوزخ میں اللہ تعالیٰ دکھتا ہے, دوسری دنیا کے اندر دکھتا اللہ تعالیٰ کہاں بھی دکھتا, ایک ہی واحد جگہ وہ جنت. اب وہ جنت کو گئے تو انسان اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکتے ہیں. مگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخصیت کہ محشر سے پہلے کبھی جنت برپا نہیں ہوئی. محشر ہونا, محشر کے بعد ہی جنت بنتی سو, محشر کے بعد جنت کو جانا سو, محشر کے بعد ہی دوزخ کو جانا سو. مگر سرکار کا مرتبہ ایسا کہ دنیا کو مرتبہ بعد میں ملے گا, سرکار کو پہلے ملنا, سب کو ملنا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے, مولا علی کو پوچھے, بولے تمہیں کیا دیکھتی, میں سرکار کو دیکھتا ہوں میری میرا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو میری میرا. ایسا ہوتے ہوتے امام حسن بولے میں علی کو دیکھا تو میری میرا, میں حسین بولے میں حسین حسن کو دیکھا تو میرا. اب سر غوث پاک بولے کہ خدا کی قسم میرا تلوا, میرا جوتی, میرا پاؤں ساری دنیا کے اولیاء اللہ کے گردن کے اوپر, اس کے اوپر سارے اولیاء اللہ کے گردن کے اوپر میرا قدم. اب جب اولیاء اللہ کے سارے, اب اولیاء اللہ کو تو خواجہ بھی, ٹیپو سلطان بھی, تمہارے پیر صاحب بھی, دنیا کے اندر تمہیں کہاں بھاگتی, کہاں جا رہی دنیا کے اندر ولیاں, یہ سب غوث اعظم دستگیر کے قدم کے نیچے, ان کی جوتی کے نیچے, غوث اعظم دستگیر کی جوتی کے نیچے قدم رکھے تو غوث اعظم دستگیر انہیں ولی بنتا. اب ولی کی معراج کیا, ولی کی معراج یتج, انہیں قدم رکھا تو انہیں اٹھا سکتا ہے, انہیں خالی یتج دیکھ سکتا ہے. کیا دیکھتا ہے, غوث اعظم کے قدم تک بھی نہیں جاتا اس کی معراج. غوث اعظم کی جوتی تک جانا پوری دنیا کے ولیاں کی معراج. اب دیکھو ان کی جوتی تک جانا آتی معراج کر کو بولا تو غوث اعظم کے دامن سے وابستگی کیسا رہنا, غوث اعظم کے خانخواہ کی وابستگی کیسا رہنا. ہمیں کی بکتی کی بولتی ہیں غوث اعظم دستگیر کا سلسلہ, یہ تمہیں با ادب کرو, تمہیں بیچ میں لڑائیاں کر لے کو, پنچایتیں کر لے کو, یہ سب کی چیزیں کرے تو تم نہ یہاں نہیں وہاں پوچھ. بے ادب زندگی کے اندر کوئی چیز نہیں کر سکتا, بے ادب کوئی چیز نہیں. ادب ایسا رکھنا, خانخواہ کا ادب ایسا رکھنا. جب غوث اعظم دستگیر اپنے خانخواہ میں آتے, یہ نہیں سمجھنا کہ وہ زمانے میں غوث اعظم دستگیر ہی. غوث اعظم دستگیر فرماتی اگر میرا مرید مشرق میں ہوں دے میں مغرب میں ہوں دے, چاہے اس دنیا میں ہوں دے چاہے آخرت کی دنیا میں ہوں دے, ہر زمانے میں میں موجود ہوں, ہر زمانے میں میں موجود ہوں. جب بھی غوث اعظم دستگیر کو مجھے پکارے, میں شیخ عبد القادر جیلانی میں دستگیری کو آتا ہوں. اب تمہیں خانخواہ میں پکار کو یا شیخ عبد القادر جیلانی المدد کہتے, یا معین الدین امیر اللہ, یا فضل اللہ, یا امیر اللہ, یا امان اللہ, یہ سب پکار. جب تمہیں پکار کو غوث اعظم پکارے, اب تمہیں تو جھوٹے ہوتے ہیں, تمہیں دل سے پکاریں گی نہیں پکاریں گی, مگر غوث اعظم دستگیر زبان دی ابد آ رہی نہیں آ رہی. اب جب آ رہی گر کو بولے تو تم نے غوث اعظم کی جگہ جہاں پر بیٹھتا, غوث اعظم دستگیر جہاں پر آتی, اس جگہ کا مرتبہ کیسا رہتا, اس جگہ پر کون کسے کیا دکھاتے رہنا. ہمیں کسی بھی دکھا کا ورڈ لینے کا نہیں, ہمیں صرف اور صرف غوث پاک کو دیکھ. ہمارا عقیدہ کیا, غوث پاک موجود, ہمیں غوث پاک موجود. قرآن میں بولتا ہے جہاں پر اللہ کا ذکر ہوتا ہے خود اللہ تعالیٰ وہاں پر آتا ہے نہیں, اللہ تعالیٰ وہاں پر بیٹھا ہوا ہوتا ہے. اب اللہ تعالیٰ وہاں بیٹھا تو ولیاں کہاں رہتے, اللہ کو چھوڑ کو کہتے بھی رہتی ہوں نا, کہاں رہتی ہیں, اللہ تعالیٰ کے دوست, اس کے دوست کو چھوڑ کو کہتے بھی رہتی ہیں. تمہیں دنیا کے اندر کہاں کی جا کو سجدے مارتے رہیں گا, مگر اللہ کا ذکر کا اتنا بڑا کرم ہے, اتنا بڑا پاور ہے, اتنی بڑی طاقت ہے کہ قرآن مجید میں کون بول رہا ہے, قرآن مجید کس کے بھی اس کا نہیں, خود اللہ تعالیٰ کی زبان سے نکلا ہوا چیز. کیا بولتا ہے, جہاں پر اللہ کا ذکر ہوتا ہے میں بیٹھا ہوا, میں وہاں پر بیٹھا ہوا ہوتا ہوں. اب جہاں پر اللہ ہے, اب اس کے ساتھ میں اس کے ولیاں نہیں رہتے, سرکار دو عالم نہیں رہتے, اللہ کو چھوڑ کو تو نے چھوڑ دی. اب تمہارے ذکر میں تمہارا مرتبہ, تمہاری بلندی ایسا ہے غوث پاک کے ذکر میں. محفل ذکر کہیں کو رکھتے ہو, دوسرے سلسلے میں نہیں رکھتے, دوسری جگہ نہیں رکھتے محفل ذکر. تمہیں جا کو یہ کہ اولیاء اللہ کا نہیں ملیں گے, مگر محفل ذکر میں خود اللہ تعالیٰ بیٹھتا, اللہ تعالیٰ کے ساتھ سارے نبیاں, ولیاں, غوثاں, قلندراں سارے ان کے پاس ہی رہتے ہیں. اب یہاں کو پکارو,
यहाँ को बोलो, यहाँ तुम्हारे परेशानियां सुनाओ सुनाओ करके बोलो तो आदमियाँ क्या करती, कहाँ की दुनिया भर फिरे करके बोलो तो ये कैसा है। अल्लाह ताला बोला मैं भरा तू कर को बोले कहते मैं दरगाह में रहता हूँ, कहते मैं मजार के पास रहता हूँ, कोसे देवी आमिल के पास रहता हूँ, कोसे देवी पीर के पास रहता हूँ, बोले उन्हें मुझे दिखाओ झूठी से झूठी हदीस दिखाओ अल्लाह ताला है करो, नहीं तो मैं कुरान से साबित कर दूं कि अल्लाह ताला जहाँ पर जिक्र होता है वहां पर मौजूद होता है। अब तुम्हें नहीं तो सच्चे होना, नहीं तो मैं झूठा होना, नहीं मैं सच्चा होना तो तुम्हें झूठा हो। अब ये हक ये कुरान ये बोलता है कि अल्लाह ताला वहां पर मौजूद है जहाँ पर अल्लाह का जिक्र है। अब अल्लाह कहाँ पर रहता है, नबी भी वहां ना, नबी अल्लाह को छोड़ को रहती, गौस अल्लाह को छोड़ को रहती, अली अल्लाह को छोड़ को रहती, फातिमा अल्लाह को छोड़ को रहती। अब यहाँ पर आओ, तुम्हें तुम्हारे न्याजा, तुम्हारे तकलीफा, तुम्हारे परेशानियां तुम्हें यहाँ सुनाओ, यहाँ सुनाए तो तुम्हारी बर्राते सो मुरादा, तुम्हारे मुरादा बर्राते सो। यहाँ आए कर को बोले तो तुम ना ग़िज़ा यहाँ खाने की नहीं, खाने के वास्ते नको आओ, कपा वाले बड़ा ये करती कहते खाने के वास्ते टेंशन देती कहते, खाने के वास्ते नहीं, तुम्हें कितना भी खाओ, करोड़ रुपया खाओ, 30 तरह खाओ, बटेरा खाओ, तुम्हें क्या क्या खाओ तुम्हें, मगर मर को तुम्हारा जिस्म तुम ना चुमटियाँ खाते कौन तुम्हारे। अगर तुम्हें खलाना कर को बोले तो तुम्हारी रूह को खिलाओ, तुम्हारी एक जिस्म के साथ एक और एक चीज है, खाली हमना जिस्म ही नहीं, जिस्म में एक और एक चीज है, उसका नाम रूह, रूह बोलते सो। उसे रूह रही तो हमारे जिस्म के अंदर क्या होता सो, ये जिंदा रहता सो। ये एक बार रूह निकल गई तो क्या होता, जिस्म हलता भी नहीं, हरकत करता क्या, मुर्दा हलता है। कब एक बार रूह अंदर चलेगी तो उन्हें हलता फिरता बात करता। उसके वास्ते जैसा जिस्म वैसी रूह, जैसा जिस्म को खाने की ताकत होना ऐसा रूह को भी क्या होना, उसे भी ताकत देना। नहीं कर को बोले तो क्या होते, जब एक दिन खाए नहीं, 2 दिन खाए नहीं, क्या हो जाता, तुम चक्कर आते, चक्कर आने के बाद खैया आती, बीमार हो जाओ, तुम्हें क्या करते हैं, एकदम सूखे दुबले हो जाते। अब सूखा दुबला आदमी रोड पर फिरा तो कौन भी डाकुआ चोरा है देखे नहीं, मार को छिना लेते कि इन्हें पतला है बा, भाग नहीं सकता, क्या करती दूसरे दुश्मन क्या करती, उसे मार को, उसे ताकतवर नहीं रहा तो उसे पूरा छिना लेते। ऐसा अगर रूह को, तुम्हारी रूह को अगर तुम्हें उसे ग़िज़ा नहीं दिया, उसे खाना नहीं दिया, तुम्हारी रूह भी आकर क्या हो जाती है, निढाल हो जाती है, कमजोर हो जाती है। अब तुम्हें रोड में निकला, अब उंगलाट होगी, ये शैतान आ गए, ये जिन्नात आ गए, ये दिमाग खराब हो गए, ये कई को तुम्हारे सभी होते सो, ये हमारी इसकी नहीं, तुम्हें सभी परेशानी में कई को आते सो। सोचो हकीकत में जिसकी रूह ताकतवर नहीं रहती, जिसकी रूह ताकतवर नहीं रहती, जो गलीज रूहां रहती, जो गलीज जिन्नात रहती, जो गलीज मुअक्कल रहती, जो रोडा में आकर ये कौन बलाया रहती, ये सब चीज़ा मखलूक़ा वो भी अल्लाह ताला पैदा करया सो। जैसा इंसाना को पैदा करया, जिन्नातां को, बलायां को, पिशाचां को, ये सब चीज़ों को अल्लाह ताला पैदा करया। अब एक इंसान बाहर निकला तो क्या है, इंसान के उन्होंने पहले से भी दुश्मन, अगर उसकी रूह ताकतवर रही, अब रूह ताकतवर रही तो वो रूह ले को गया तो आदमी, उसकी रूह गलीज रूहां रहती, गलीज जिन्नाता रहती, गलीज मुअक्कला रहती, उन्होंने क्या करती, ताकतवर इंसान से क्या करती, नकोबा इसका ने गया इन्हें भी 2 पंचा मारता वो दूर रहती। अगर इसकी रूह में ताकत नहीं रहे तो क्या करती, उसके ऊपर आंखों वारिद हो जाए। अब वारिद हो जाकर उन्हें क्या क्या करता है, उसे जोरुक छोड़ को भाग जाता है, उसकी बच्चा को छोड़ को भागता है। उन्हें क्या करता है, उन्हें इसके अंदर उसे बलाया, रात को उठा के नहीं चीखा मार ले उठ जाता है। उन्हें क्या करके बोला तो सिर में दर्द, आधे सिर में दर्द, आधी टांग में दर्द, यहाँ दर्द, इसके दर्द, उनको परेशान है घर में, कितना कमाया तो बरकत नहीं कि ये तुम्हारा पूरा खाना क्या करती, शैतान खा जाती, तुम्हारे घर में घुस को ये मोकला खा जाती, क्या भी समझ में नहीं आता। तुम्हें क्या बोलती, मुर्शद ये तावीज़ जो होता है, मुर्शद की तावीज़ से क्या भी होने वाला नहीं। तुम्हारे रूहां को तुम्हें ताकतवर कर लिया तो क्या होता है, जहां पर तुम्हें ही खुदा की कसम उसके अतराफ फरिश्ते तुम्हारी हिफाजत करते, तुम्हें अल्लाह के जिक्र करे, अल्लाह की नमाज पढ़े, अल्लाह का रोजा रखे, ये सब चीज़ें बुजुर्गान दीन की ताकत रखे। अगर तुम्हें जागो देखो, बुजुर्गान सरकार मदीना फरमाती कि देखो आयतल कुर्सी पढ़ को घर से निकलता, आयतल कुर्सी पढ़ को घर से निकलता तो अल्लाह ताला 70,000 फरिश्ते फौरन उतारता, कहता है अल्लाह ताला इसकी घर की हिफाजत करो। फिर जब ये कदम रखता है तो 70,000 फरिश्ते फिर निकालता है, ये इंसान की हिफाजत करो। फिर वापस आने तक भी वो 70,000 फरिश्ते उसके घर की भी वो इंसान की हिफाजत करते हैं। अब देखो सबसे बड़े बॉडीगार्ड तुम्हारे